बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ एंड हेल्थ टीवी के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को खुश आमदीद। हमारे माशरे का एक और मकरूह चेहरा सामने आया। कल की वीडियो के अंदर मैंने बताया था कि हमारे माशरे के सिर्फ मर्द ही जालिम नहीं हैं, औरतें भी जालिम हैं। कैसे आपने देखा कि एक फीमेल एंकर ने किस तरह लोगों को ब्लैकमेल कर रही थी, उनकी नजेबा वीडियोस हैक करने के बाद, उनके सोशल अकाउंट से निकालने के बाद, फिर किसी दूसरे के अकाउंट से उन्हें ब्लैकमेल करना, उसे गंदे गंदे मैसेजेस भेजना। और आज भी इस तरह का एक शख्स का वाकया है जिसने सगी बेटी को जुए में हार दिया। और उसके बाद क्या किया, ये वाकया है कहाँ का, आज की वीडियो के अंदर मैं आपके सामने रखता हूँ। मजीद वीडियो देखने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें, ताकि जो वीडियो हम आप लोगों के लिए बनाते हैं वो आपको बर वक्त मिल सके। नाजरीन, ये वजीराबाद का वाकया है और यहाँ पे एक सगा बाप, बेहिस जालिम बाप जुआ खेलता है। आपको याद होगा कि आप सुनते आए होंगे कि एक नशई और एक जुआरी अपने घर की चीजों तक को नहीं छोड़ता। इवन कि अगर उसको बर्तन भी बेचने पड़े तो वो जुए के लिए या अपने नशे के लिए वो घर के बर्तन तक नहीं छोड़ेगा। लेकिन यहां मामला इससे भी बढ़ के है, इससे भी बड़ी बेगैरती का और इससे बड़ी बेहिसी का मामला है कि एक सगा बाप अपनी फूल जैसी बच्ची को कैसे जालिमों के सामने पेश कर दिया, सिर्फ अपनी चंद एक गंदी आदत की वजह से। नाजरीन, ये वाकया पेश इस तरह आया कि एक शख्स काफी टाइम से जुआ खेलता था और वो उसके पास पैसे होते थे नहीं होते थे, जिस तरह स्टोरीज चलती हैं कि घर के पैसे चुराए, घर की कोई चीज बेच थी, इस तरह तो मामला चलता रहा। उसके घर वाले उसको बर्दाश्त करते रहे। बच्ची की मां ने अपने तमाम बच्चों को मेहनत मजदूरी करके उनको पाला, लेकिन बाप बेहिस रहा। बाप को किसी चीज का कोई पता नहीं कि उसकी औलाद कैसे जवान हो रही है, कैसे पल रही है, उसी चीज का उसे बिल्कुल भी अंदाजा नहीं है। अब होता क्या है कि जुआ खेलता है और जुए के अंदर अपनी तमाम जो गैरत है उसको पसे पुष्ट डाल के वो अपनी बच्ची को जुए के अंदर लगाता है। आगे भी पता नहीं कैसा बेहिस इंसान था। ये एक टोला होता है इस तरह की, जब नशा लग जाता है इस चीज का तो इससे बाज नहीं आते। तो उसने क्या किया कि जुआ खेला। जुए के अंदर आज से 2 माह से कबल अरसे में वो जुए के अंदर वो हार जाता है। फिर घर आके एक झूठी कहानी सुनाता है कि एक ऐसे शख्स के साथ हम अपनी बच्ची को ब्याह रहे हैं जिसकी उम्र तकरीबन 32 से 34 साल है और वो शख्स अमीर है, हमारी बच्ची खुश रहेगी। अब कोई भी वालदा होगी वो इस चीज को आसानी से समझ जाएगी कि अचानक इसको एक ऐसा रिश्ता कहाँ मिल गया। आज तक तो वो अपनी औलाद के लिए कुछ कर ना सका, अपनी औलाद की खैर खाही अचानक उसके दिल में कैसे आई, ये एक बहुत बड़ा सवाल हर किसी के दिल में उठ सकता है। इसके पीछे छुपा इसका मकसद क्या था, इसके पीछे इसकी दरिंदगी क्या थी, इसकी बेहिसी क्या थी, वो बाद में पता चला जब इसने जबरदस्ती उसकी वालदा के, अपनी बीवी के मना करने के बाद जबरदस्ती उसका निकाह कराया। निकाह करने के बाद उसको रुखसत कर दिया और कोई पता नहीं उनका घर कहाँ पे है, वो जालिम दरिंदे कहाँ पे रहते हैं। आगे भी इससे बढ़ के बेहिसी की का आलम ये है कि वो शख्स जब उसको ले जाता है, देखिए हमारे माशरे के अंदर, हमारे इस्लाम के अंदर जब कोई शख्स किसी बच्ची के साथ, किसी औरत के साथ निकाह करता है तो उस वक्त वो उसकी इज्जत होती है, वो अपने वालिदैन की इज्जत तो होती है, अपने भाई की इज्जत तो होती है, लेकिन जिस शख्स ने निकाह किया वो उस टाइम उसकी इज्जत होती है। लेकिन ये दरिंदे कैसे भूल जाते हैं, अपनी ही इज्जत को तार तार करने पे लग जाते हैं। अब उस बेहिस शख्स ने रात को जब वो अपनी बेगम को घर लेके जाता है, अपनी बीवी को घर लेके जाता है,
تو وہ شراب منگواتا ہے، اس کے بعد شراب میں دھت ہو کے اس لڑکی کو مارتا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لڑکی کے چہرے کے اوپر بہت زیادہ نشان ہے، اس کے اوپر تشدد کرتا ہے۔ اس کے بعد جو اصل حقیقت ہے وہ اس کے سامنے بک دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ آپ میری خریدی ہوئی غلام ہو، آپ میری کنیز ہو، آپ میری لونڈی ہو، میں نے آپ کے باپ سے آپ کو خریدا ہے، آپ کا باپ جوئے کے اندر مجھ سے آپ کو ہار گیا ہے، تو اس وجہ سے اس نے جھوٹ بولا اور آپ لوگ آپ سے میرا نکاح کرا دیا، تو اس لیے آپ میری بیوی نہیں ہو۔ تو وہ بغیرت شخص اس کو مارتا ہے، تشدد کرتا ہے، اس کے ساتھ زیادتی زور زبردستی کرتا ہے، اور اس کے ساتھ اور جو چیزیں واضح نہیں ہیں وہ بھی ابھی تک پتہ نہیں ہے۔ اور یہاں پہ پولیس کی بے حیثی کا عالم بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ ناظرین، ہوا یہ کہ جب 2 ماہ بعد کسی طرح کر کے بچی گھر آتی ہے تو اس وقت وہ آ کے ماں کے پاؤں پڑ جاتی ہے کہ میں نے اس گھر میں نہیں جاننا۔ کیوں کہ اس نے ساری وہ داستان بتا دی، وہ سارا جو اس کے باپ کا کچا چٹھا تھا وہ کھول دیا، وہ اپنے ہمارے معاشرے کا جو مکروہ چہرہ تھا اس کو سامنے رکھ دیا کہ میرے باپ نے مجھے اس کے ساتھ اس لیے نہیں بیایا تھا کہ وہ شخص اچھا تھا یا امیر تھا، بلکہ میرا باپ جوئے کے اندر ہار گیا۔ ناظرین، کیسی ایک آنسو بھری اور دکھ بھری داستان ہے جس کو سنتے ہوئے یقیناً آپ سب کے اور ہمیں جو دل ہیں وہ دہل جاتے ہیں کہ ایسے واقعات، ایسے ماں باپ کیسے معاشرے کے اندر زندہ ہیں، ایسے لوگ ہمارے معاشرے کا نسور ہیں۔ تو پولیس کو اطلاع دی گئی، پولیس نے اپنے بہانے بنانے شروع کر دیے۔ اب ہوا یہ تھا کہ ان کا آپس میں رابطہ تھا جس کی بیس پہ پولیس بہانے بنا رہی تھی۔ جب کسی بڑے MNA یا MPAs کی اس طرح کی کال آ جاتی ہے تو ان کا رابطہ کنیکٹ ہوتا ہے، تو پولیس یقیناً یہی کرتی ہے۔ ہماری پنجاب پولیس کا المیہ بھی یہی ہے کہ یہ پولیٹیسائز ہے، یہ MNA اور MPAs کی بیس پہ یہ کام کرتے ہیں، کسی تعلق کی بیس پہ یا بڑی کسی پوسٹ کی یا پیسے والے لوگ کی بیس پہ کام کرتے ہیں۔ جب کسی مظلوم کو، جب کسی غریب کو انصاف چاہیے ہوتا ہے اس وقت آگے کوئی بھی نہیں آتا۔ تو اس وقت یہ لوگ انصاف مانگنے کے لیے آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ سوشل میڈیا کے اوپر اس ایشو کو ریز کریں۔ اس کا مقصد صرف یہ نہیں ہے کہ ہم ایک روٹین کی ویڈیو بنا رہے ہیں، اس کا مقصد ایک مظلوم کو انصاف دلانا اور ایک ظالم کو اس کے کیے کی سزا دلانا ہے۔ تو ناظرین، جو لوگ یوٹیوبر ہیں، جو لوگ ویڈیوز بناتے ہیں، تو ناظرین جو لوگ یوٹیوبر ہیں، جو لوگ ویڈیوز بناتے ہیں، جن کے اپنے چینل ہیں یا اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ ہیں، جو چھوٹی چھوٹی اپنی سٹوریز بناتے ہیں، وہ اس کو بنائیں اور ٹویٹر کے اوپر اور تمام سوشل میڈیا فورم کے اوپر اس ایشو کو ریز کریں، تاکہ ایسے درندے ہمارے معاشرے کے اندر جو ناسور بن کے پھر رہے ہیں ان کو اس سے نکالا جائے، ان کو ہائی لائٹ کیا جائے اور ان کو ان کے کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ یہ ایسا ہی واقعہ ہے جس طرح نور مقدم کے ساتھ پیش آیا۔ اب یہاں پہ بے دردی کا عالم یہ بھی ہے کہ کتنی اس عورت کے ساتھ، اس معصوم لڑکی کے ساتھ زیادتی ہوتی ہوگی جب وہ زندہ ہے، اب وہ اس کے اندر جان باقی ہے، اس وقت اس کو بہت زیادہ اس کے ساتھ جو تکلیف ہو رہی ہوگی ہم اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے۔ تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ان مظلوم والدین تو نہیں، والدہ کو اور اس کے بھائی کو انصاف مل سکے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔